नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद। इस वीडियो में कुर्बानी के हवाले से बुनियादी मालूमात, कुर्बानी के फ़ज़ाइल, कुर्बानी किन पर वाजिब है और आखिर में कुर्बानी के जानवर की उम्र कितनी होनी चाहिए, ये बयान किया जाएगा। वीडियो मुकम्मल देखने के बाद लाइक, कमेंट्स और शेयर ज़रूर कीजिएगा ताकि ये पैगाम सब तक पहुंच जाए। कुर्बानी किसे कहते हैं? मखसूस जानवर को मखसूस वक्त में अल्लाह की बारगाह में कुर्ब हासिल करने की नीयत से ज़िबा करना, ये कुर्बानी कहलाता है। कुर्बानी की असल क्या है और ये बाकायदा कब से शुरू हुई? तो कुर्बानी दरअसल हज़रत सैयदुना इब्राहीम खलीलुल्लाह अला नबी अलैहिस्सलाम और आपकी तबा में हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वसल्लम की सुन्नत मुबारका है। हज़रत ज़ैद बिन अरकम रदी अल्लाह ताला अन्हु से मरवी है कि मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम से पूछा, या रसूलल्लाह, ये कुर्बानियाँ क्या हैं? फरमाया, सुन्नत अबीकुम इब्राहीम, तुम्हारे बाप इब्राहीम की सुन्नत है। साहबा ने अर्ज की, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इसमें हमारे लिए क्या सवाब है? फरमाया, हर बाल के बदले में एक नेकी है। अर्ज की, या रसूलल्लाह, ऊन का क्या हुक्म है? फरमाया, ऊन के भी हर बाल के बदले में एक नेकी है। अब्दुल्लाह इब्न उमर रदी अल्लाह ताला अन्हुमा से मरवी है, आप फरमाते हैं कि हजूर अलैहिस्सलाम 10 साल मदीनतुल मुनव्वरा में क़याम पजीर रहे। आप हर साल कुर्बानी किया करते थे। क्या कुर्बानी का वजूब कुरान और हदीस से साबित है? तो जी हाँ, कुर्बानी का वजूब कुरान और हदीस से साबित है। अल्लाह तबारक व तआला ने सूरतुल कौसर में इरशाद फरमाया, फसल्लि लिरब्बिका वन्हर, बस ए महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अपने रब के लिए नमाज पढ़ें और कुर्बानी कीजिए। हजूर अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया, जिसमें कुर्बानी करने की वुसअत हो, ताकत हो, फिर वो कुर्बानी ना करे, फरमाया वो हमारी ईदगाह के करीब ना आए। हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जिसने खुश दिली से तालबे सवाब होकर कुर्बानी की, तो वो कुर्बानी उसके लिए आतिश जहन्नुम से हिजाब यानी रोक हो जाएगी। हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि इंसान बकरा ईद के दिन कोई ऐसी नेकी नहीं करता जो अल्लाह को खून बहाने से ज्यादा प्यारी हो। फरमाइए, ये कुर्बानी बरोज़े क़यामत अपने सींगों, बालों और खुरों के साथ आएगी और कुर्बानी के जानवर का खून जमीन पर गिरने से पहले अल्लाह के यहां कबूल हो जाता है। फरमाया, लिहाजा खुश दिली से कुर्बानी करो। हजरत शेख मुहक्किक अब्दुल हक मुद्दस देलवी रहमतुल्लाह ताला अलैह आप फरमाते हैं, ये कुर्बानी बरोज़े क़यामत कुर्बानी करने वाले के नेकियों के पलड़े में रखी जाएगी कि जिससे उसका नेकियों का पलड़ा भारी हो जाएगा। मुल्ला अली कारी रहमतुल्लाह ताला अलैह फरमाते हैं, फिर ये कुर्बानी उसके लिए पुलसिरात पे सवारी बनेगी जिस पर वो सवार होकर आसानी पुलसिरात से गुजर जाएगा और कुर्बानी के जानवर का हर उज्व मालिक यानी कुर्बानी करने वाले के हर उज्व के लिए जहन्नुम से आजादी का फिदिया बन जाएगा। अहमद बिन इसहाक रहमतुल्लाह ताला अलैह बुजुर्ग हैं, वो फरमाते हैं कि मेरा भाई हर साल बावजूद गुर्बत रज़ा इलाही की नीयत से कुर्बानी किया करता था। उसके इंतकाल के बाद मैंने ख्वाब देखी कि क़यामत कायम हो गई, लोग अपनी कब्रों से बाहर निकल रहे हैं। मैंने अपने भाई को देखा कि वो 2 रंगे घोड़े पर सवार मुझे नजर आया। मैंने उससे पूछा, या अखी मा फ़अल अल्लाहु तआला बिका, अल्लाह ने तेरे साथ क्या मामला किया? उसने कहा, अल्लाह ने मुझे बख्श दिया। मैंने पूछा, किस अमल के सबब? वो कहने लगा कि एक दिन एक गरीब बुढ़िया को रज़ा इलाही की नीयत से 1 दिरहम दिया था, मेरे वो काम आ गया।
میں نے اس سے پوچھا یہ سواریاں کیسی ہیں، کیونکہ اس کے ساتھ اور بھی کئی گھوڑے تھے اس کے گھوڑے کے ساتھ. وہ کہنے لگا یہ میری بقرہ عید کی قربانیاں ہیں، اور جس پر میں سوار ہوں یہ سب میری سب سے پہلی قربانی ہے. میں نے پوچھا اب کہاں جانے کا ارادہ ہے؟ وہ کہنے لگا جانا کہاں ہے، میں جنت کی طرف جا رہا ہوں. یہ کہہ کر وہ میری نظروں سے اوجھل ہو گیا. قربانی کن پر واجب ہے؟ قربانی ہر بالغ مقیم مسلمان مرد و عورت مالک نصاب پر قربانی واجب ہے. مالک نصاب کسے کہا جاتا ہے؟ یعنی جس شخص کے پاس 52.5 تولے چاندی یا اتنی مالیت کی رقم یا اتنی مالیت کا مال تجارت یا اتنی مالیت کا حاجت اصلیہ کے علاوہ سامان ہو، اور اس پر اللہ یا بندوں کی اتنا قرضہ نہ ہو کہ جس کو ادا کر کے ذکر کردہ نصاب باقی نہ رہے، تو اسے مالک نصاب کہا جاتا ہے. ایک لفظ میں نے استعمال کی حاجت اصلیہ کے علاوہ سامان ہو. اس سے کیا مراد ہے؟ حاجت اصلیہ سے مراد وہ چیزیں ہیں کہ جن کی عموماً انسان کو ضرورت ہوتی ہے اور ان کے بغیر گزر اوقات میں شدید تنگی و دشواری محسوس ہوتی ہے، جیسے رہنے کا گھر، پہننے کے لیے کپڑے، سواری، علم دین سے متعلق کتابیں، پیشہ سے متعلق اوزار وغیرہ. یہ سب چیزیں حاجت اصلیہ میں آتی ہیں. اگر ہم اس تعریف کو مد نظر رکھیں، ملحوظ خاطی رکھیں، تو ہمیں معلوم ہو جائے گا ہمارے گھروں میں بے شمار ایسی چیزیں ہوتی ہیں جو حاجت اصلیہ میں نہیں آتی. ان کا حساب لگائیں، اگر تو ان کی قیمت 52.5 تولے چاندی کی قیمت کے برابر پہنچ گئی تو قربانی واجب ہو جائے گی. قربانی کے جانور کی عمر کتنی ہونی چاہیے؟ اونٹ 5 سال کا، گائیں 2 سال کی، بکرا، اس میں بکری، دمبا، دمبی، بیڑ، نر و مادہ یہ سب شامل ہیں. 1 سال ہونی چاہیے اس کی عمر. اس سے کم عمر ہوگی تو قربانی جائز نہیں، زیادہ ہوگی تو جائز بلکہ افضل ہے. ہاں، دمبا یا بیڑ کا بچہ کہ جو دور سے دیکھنے کا ہے اس کی عمر 6 مہینے، لیکن دور سے دیکھنے کا 1 سال کا لگتا ہو، اتنا موٹا ہو، فربا ہو، قد آور ہو کہ اس کو دیکھے تو دور سے سال کا لگے، حالانکہ اس کی عمر 6 ماہ ہے، اس کی قربانی بھی جائز ہے. دمبا یا بیڑ کا بچہ جو ہوتا ہے، مطلقاً 6 مہینے کے دمبے یا بیڑ کے بچے کی قربانی جائز نہیں. اس کا موٹا تازہ ہونا، قد آور ہونا، فربا ہونا، یعنی ہے وہ 6 مہینے کا لیکن دور سے دیکھنے سے وہ سال کا لگتا ہے، اس کی قربانی بھی جائز ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا ہے کہ جو اللہ کے حضور اخلاص کے ساتھ رضا الہی کی نیت سے سنت ابراہیمی و سنت رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم ادا کرنے کی نیت سے جو مسلمان قربانیاں کر رہے ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ سب کی قربانیوں کو قبول فرمائے. جو نہیں کر سکتے، اللہ کریم ان کو آئندہ سال اپنی بارگاہ میں اپنی رضا کے لیے، اپنے محبوب کی سنت کو ادا کرنے کے لیے قربانی کرنے کی سعادت اور توفیق عطا فرمائے. وما علینا الا البلاغ المبین.